जंगल के सब जानवर अस्की शरारतों से तंग भी थे और खुश भी, क्योंकि मन्नों के बगैर जंगल कुछ अदास लगता था। एक दिन मन्नों ने सोचा आज मैं सबक और ज्यादा हंसा दूंगा। वो चपके से तोते के रंग बरदंगे फूल ले गया, मगर दौड़ते हुए फसल गया और फूल सीधे तालाब में जा गिरे। फिर वो खुद भी पानी में छलांग लगा बैठा। ये मंजर देखकर सब जानवर हंस हंस कर लोट पोट हो गए। लेकिन जब मन्नू ने देखा कि तोता अदास है तो उसे अपनी गलती का एहसास है। वो फौरन तोते के पास गया, माफी मांगी और तालाब से फूल निकाल कर वापस दे दे। तोता खुश हो गया और बोला शरारत अच्छी है, मगर किसी को तकलीफ देना अच्छी बात नहीं। इस दुन के बाद मन्नू ने अपनी शरारतों को अच्छे कामों में बदले दिया। वो कभी किसी की मदद करता, कभी सबके लिए फूल लाता और कभी अपनी मिजाहिया हरकतों से सबको हंसा देता। अब जे इस चनाट करता कभी सबके लिए फिर लाता और कभी अपनी मिजाही हरकतों से सबको हंसा देता।
جنگل کے سب جانور رس کی شرارتوں سے تنگ بھی تھے اور خوش بھی، کیوں کا منو کہ بغیر جنگل کچھ داس لگتا کا۔ ایک دن منو نے سوچا آج میں سب کو اور زیادہ ہنسا دوں گا۔ وہ چپکے سے طوطے کے رنگ برنگے پھول لے گیا، میں گرد دوڑتے ہوئے پھسل گیا اور پھر سیدے تالاب میں جا گرے۔ پھر وہ خود بھی پانی میں چھلانگ دا بیٹھا، یہ منظر دیکھ کر سب جانور ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو گئے نیتے جب منو نے دیکھا کہ طوطا داس ہے، تو اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ فوراً طوطے کے پاس گیا، معافی مانگی اور تالاب سے پھول تان کر واپس دے دی ہے۔ طوطا خوش ہو گیا اور بولا شرارت اچھی ہے، مگر کسی کو تکلیف دینا اچھی بات نہیں۔ اس دن کے بعد من نے اپنی شرارتوں کو اچھے کاموں میں بدل دیا۔ وہ کبھی کسی کی مدد کرتا، کبھی سب کے لیے۔ بھلاتا اور کبھی اپنی مزاحیہ حرکتوں سے سب کو ہنسا دیتے۔ اب جیسے تنوبے بہل دیا، وہ کبھی کسی کی مدد کرتا، کبھی سب کے لیے پھول لاتا اور
اپنی نزاہی ہر